अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सिगरेट और बीवी बिल्कुल जानलेवा और नुकसानदेह नहीं, बस इन्हें जलाएं मत। फार्म हाउस तो अमीरों के होते हैं, गरीबों की तो नानी के घर होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपकी हर बात मान लेते हैं, लेकिन इससे पहले आधा घंटा बहस करना अपना फर्ज समझते हैं। टीचर वो वाहिद मखलूक हैं जिनके घर वाले समझते हैं कि इनको स्कूल में कोई काम नहीं, और स्कूल वाले समझते हैं कि इनको घर में कोई काम नहीं। आज की जनरेशन में भाई ब्रो हो गए, मासी आंटी हो गई, चचा अंकल हो गए, बहन सिस हो गई, शोहर जी हो गए। मुझे याद है कि किसी ने बीवी लफ्ज़ से छेड़खानी की हो। पुलिस वाला बेशर्म इंसान, तुम्हें चोरी करते हुए बीवी का ख्याल नहीं आया? चोर जनाब, ख्याल तो आया था, लेकिन क्या करता, दुकान में सिर्फ मर्दाना वैरायटी थी। कि लड़के अगर तारे तोड़ के लाने की बजाय बर्तन धोने का वादा करें तो लड़कियां ज्यादा इंप्रेस होंगी। एक मैं हूँ, मेरे साथ मेरा मोबाइल है, मोबाइल के साथ हैंड फ्री है, साथ चार्जर भी है, और हम चारों एक साथ बहुत खुश हैं। बताओ हमारे पास क्या है? ये काम लड़के ही कर सकते हैं। एक तरफ अम्मा को कहते हैं बहू ले आओ, घर के काम में हाथ बटाएगी, दूसरी तरफ जानू मैं तुमको मलका बना कर रखूंगा। शादी की बात की जाए तो लड़कियां शर्माकर अपने कमरे में भाग जाती हैं और फिर कमरे में जाकर धमाल डालती हैं। अम्मी अपनी किस माँ से बात कर रहा है? मैं अपने बच्चों की माँ से। वो अजीम लोग जरा सामने तो आए, कमेंट तो करें, जो कभी भी स्कूल में फेल नहीं हुए। जिंदगी में इतनी प्रॉब्लम है कि एक मैगी नूडल्स के पैकेट से पेट नहीं भरता और 2 ज्यादा पड़ जाते हैं। लड़की सुनो, मुझे ब्रेकअप करना है। लड़का क्यों, मैंने क्या किया? लड़की कुछ नहीं, मुझे नहीं रहना तुम्हारे साथ। लड़का कोई और मिल गया होगा तुम्हें। लड़की हाँ मिल गया, तुमसे अच्छा ही है, केयरिंग है, लविंग है, पैसे वाला भी है। लड़का उसका नाम शकील है ना? लड़की ओ तुम्हें कैसे पता? लड़का वो फेक आईडी मेरी ही है। लड़की प्लीज सॉरी ना बेबी। कजन की शादी में उसका साबका कजन मंगेतर 3 सूट पहनकर आया तो एक रिश्तेदार बूढ़ी खातून ने पूछा, तुम दुल्हे हो? साबका मंगेतर नहीं माँ जी, मैं सेमीफाइनल में आउट हो गया था। अगर आप एक औरत से शादी करेंगे तो वो आपसे झगड़ा करेगी, और अगर 2 औरतों से शादी करेंगे तो वो दोनों आपके लिए आपस में झगड़ा करेंगे। दूसरी दफा का जिक्र है कि टोपियां फरोख्त करने वाला एक शख्स एक दरख्त के नीचे आराम कर रहा था कि अचानक उसकी आंख खुलने पर इसने देखा कि उसकी टोपियों वाला बैग बंदर ले गए हैं और पहन भी रखी है। इसे अपने दादा की बात याद आई कि बंदर इंसानों की नकल उतारते हैं। इसने अपनी टोपी उतार कर फेंक दी। एक बंदर ने नीचे आके वो टोपी भी उठा ली और इसे थप्पड़ मारते हुए बोला, नहीं रिया तेरा की ख्याल है, साडे दादा ने सानू कुछ नहीं दसिया सी। एक आदमी घबराया हुआ पुलिस स्टेशन पहुंचा और पुलिस इंस्पेक्टर से बोला, मुझे गिरफ्तार कर लीजिए। इंस्पेक्टर बोला, क्यों, क्या वजह है? आदमी बोला, इंस्पेक्टर साहब मेरे से वाइपर टूट गया है और मेरी बीवी वही वाइपर का डंडा निकाल कर मेरे पीछे आ रही है। मच्छर ने मक्खी से जबरदस्ती शादी कर ली। रात को मच्छर कमरे के बाहर घूम रहा था। इसके दोस्त ने पूछा, बाहर क्या कर रहे हो, भाभी किधर है? मच्छर गुस्से से बोला, अंदर बैठी है कमीनी, मौसपैल लगाकर। सरदारों के एक गैंग ने एक बैंक में डाका मारा। लॉकर खोलने पर इसमें से रेड वाइन की बोतलें बरामद हुई। उन्होंने एक तो वहीं खोलकर पी ली, बाकी थैले में डालकर फरार हो गए। दूसरे दिन अखबार में खबर थी, ब्लड बैंक लूट लिया गया। शोहर कुछ दिनों से बुझी बुझी सी दिखाई दे रही हो, डॉक्टर को दिखाऊं क्या? बीवी
میں نے خود ہی دکھایا تھا۔ شوہر: تو پھر کیا کہا ڈاکٹر نے؟ بیوی: خون میں شاپنگ کی کمی ہے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اگر ہم بھی یہی سوچیں گے تو پھر لوگ کیا سوچیں گے؟ ایک مولوی نے ایک چرسی کو مسجد میں وضو کرتے ہوئے دیکھا تو پوچھا: اوے چرسی، تو یہاں؟ چرسی جٹ سے بولا: صحیح مرچیں تو آپ کو تب لگیں گی جب آپ مجھے جنت میں دیکھو گے۔ شوہر اپنی موٹی بیوی سے: بیگم، میں ایک فلم بنا رہا ہوں اور تم کو اس فلم میں کام کرنا ہے۔ بیوی بولی: ہاں ضرور کروں گی، مگر میرا رول کیا ہے؟ شوہر: تم نے آہستہ آہستہ پانی میں اترنا ہے۔ بیوی: اچھا ٹھیک ہے، لیکن فلم کا کیا نام ہے؟ شوہر بولا: فلم کا نام ہے گئی بھینس پانی میں۔ بچپن میں اسکول جاتے وقت گھر سے کتنے پیسے لے کر جاتے تھے؟ اب لمبی لمبی مت چھوڑنا، سچ سچ کمنٹ کرنا۔ عورت اپنے سسرال کا حال جیو نیوز بن کر سناتی ہے اور میکے کا حال سناتے وقت پی ٹی وی نیوز بن جاتی ہے۔ کھانا سامنے رکھ کر بھی نہ کھانے والی اور نیند آتے ہوئے بھی نہ سونے والی بیماری پتہ ہے کون سی ہے؟ نہیں پتا؟ میں بتاتا ہوں، یہی جو آپ نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی لڑکے نے کبھی کسی خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر کہا ہو: کاش یہ میری بہن ہوتی۔ اغوا کار فون پر: تیری بیوی میرے قبضے میں ہے، ثبوت کے لیے اس کی 2 انگلیاں بھیج رہا ہوں۔ شوہر: ثبوت پکا نہیں ہے، اس کی زبان بھیج، زبان۔ لڑکا: تمہاری تصویر انٹرنیٹ پر لیک ہو گئی ہے۔ لڑکی: کیا بغیر دوپٹے کے؟ لڑکا: نہیں، بغیر میک اپ کے۔ لڑکی: ہائے میں برباد ہو گئی۔ 2 گہرے دوست تھے، ان میں سے ایک شادی شدہ تھا اور دوسرا کنوارا۔ جو کنوارا تھا وہ ہمیشہ شادی شدہ دوست کی بیوی کی تعریف کرتا تھا۔ ایک دن پھر اس سے کہنے لگا: تیری بیوی تو گلاب کا پھول ہے۔ شادی شدہ نے تنگ آ کر کہا: بالکل ٹھیک کہتے ہو، خوشبو تم کو آتی ہے، کانٹے مجھ کو چبھتے ہیں۔ ایک شخص کے بچے بہت شریر تھے۔ ان کے گھر ایک مہمان آئے، بچوں نے انہیں تنگ کرنا شروع کر دیا، لیکن ان کے والد نے کوئی پرواہ نہ کی۔ آخر تنگ آ کر مہمان نے کہا: دیکھیں، آپ کا بچہ میری چھڑی کو توڑ رہا ہے۔ میزبان نے پرسکون لہجے میں کہا: ارے نہیں نہیں، وہ میرا بچہ نہیں ہے، میرا بچہ تو وہ ہے جو آپ کی ٹوپی میں پانی بھر رہا ہے۔ ایک فلم انڈسٹری کا آدمی سنسان سڑک کے کنارے گاڑی روکتے ہوئے اپنے قریب بیٹھی ہوئی فلم کی نئی ہیروئن سے کہا: اگر میں تمہیں یہاں تنگ کرنے کی ٹھان لوں تو کیا تم کسی کو مدد کے لیے پکارو گی؟ 21ویں صدی کی ہیروئن نے جواب دیا: صرف اس صورت میں اگر تمہیں مدد کی ضرورت پڑی، کیونکہ میں تمہیں ڈنڈے دے نال ماراں گی۔ ایک تیز و ترار نرس نے اپنی سہیلی سے کہا: پتہ ہے سمینا، جب اس شخص نے میری عمر پوچھی تو میں عجیب الجھن میں مبتلا ہو گئی، فیصلہ ہی نہ کر سکی کہ میں 24 کی ہوں یا 26 کی۔ سہیلی نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا: پھر تم نے کیا کہا؟ نرس نے مسکرا کر کہا: بس وہی 18 سال۔ پٹھان ایک لڑکی کو مسلسل دیکھے جا رہا تھا۔ لڑکی نے غصے سے پوچھا: کیا دیکھ رہے ہو؟ پٹھان: ہم دیکھ رہا ہے کہ اگر تم ہمارا ماں ہوتا تو ہم بھی بہت خوبصورت ہوتا۔